अपने रास्ते पे ले आऊँ और इसे ईसाई बना दूँ, मुझे मोहलत दो। तो बादशाह ने कहा ठीक है, मैं तुमको मोहलत देता हूँ। अल्लाह पर हज़रत वो वज़ीर उसको बरगलाता है। बरगलाने के बाद उसने कहा बादशाह सलामत, फ़िक्र मत करो, मेरी एक नौजवान बेटी है, उसके हुस्न के चर्चे हैं पूरे आलम में, बहुत ही हसीन और जमील है, उसके हुस्न पर लोग फरेफ्ता हो जाते हैं। ये क्या चीज़ है, मैं इसका ईमान तो चंद मिनटों में लूट लूँगा। अल्लाह अकबर। उस नौजवान मुसलमान को जो है अपने घर में लेकर के जाता है, एक रूम में बंद कर देता है, उसके लिए बेहतरीन खाने तैयार करता है। तैयार करने के बाद खाने सजा देता है। इधर ये नौजवान क्या करता है कि मुसल्ला जो है वुज़ू बनाता है, वो मुसल्ला बिछाता है और नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ा हो जाता है। इधर उसकी नौजवान बेटी जो हुस्न व जमाल की पैकर थी जो है रूम के अंदर दाखिल होती है। दाखिल होने के बाद क्या देखती है कि वो नौजवान नमाज़ पढ़ रहा है। नमाज़ पढ़ रहा है तो वो लड़की बैठ जाती है और इसी इंतज़ार में है कि सलाम फेरे तो ये मेरे हुस्न की तरफ देखे और ये फरेफ्ता हो जाए और जो है मजहब इस्लाम को छोड़ के ईसाई मजहब कबूल कर ले। लेकिन अब क्या होता है, 2 रकत नमाज की नियत बांधी, नियत बांधने के बाद सलाम फिरा, फिर उसने नियत बांधी। पूरी रात हो गई इसी इंतजार में कि लड़की मेरे जानिब एक बार देखे तो सही, लेकिन उसने एक बार भी नहीं देखा। अल्लाह पर 1 रात हो गई, 2 रात हो गई, 3 रात हो गई। वो नौजवान नमाज में मसरूफ़ है, दिन में जो है सो जाता है, लेकिन रात का वही हाल है कि नमाज में मसरूफ़ है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब क्या होता है, इसी तरह से 1 2 नहीं 30 नहीं, इस तरह से 40 रातें गुजर जाती हैं। जब 40 रातें गुजर जाती हैं, वो औरत कहती है ए नौजवान ये तो बता तू किसका आशिक है, किसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है, मुझ जैसी हसीन व जमील की जानिब एक बार भी तू निगाह उठा के नहीं देखता। तो उसने कहा, नौजवान ने, मैं किसी और का नहीं, मोहम्मद अरबी जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है दीवाना हूँ। तो उसने कहा, उस नौजवान लड़की ने कहा अगर तू उसका दीवाना है तो मुझे भी उसका गुलाम बना दे, उसी का ही दीवाना कर दे। अल्लाह अकबर। अब ए नौजवान बहन जरा सोच तो चाहिए, उन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी और खुशी खुशी कुर्बान कर दी। उसके बाद कहा कि अगर एक जान क्या है, अगर 100 जाने हों तो अल्लाह की बारगाह में कुर्बान कर देंगे, लेकिन मज़हब इस्लाम को नहीं छोड़ेंगे। मज़हब इस्लाम ऐसा तसद्दुक़ है। हज़रत खालिद बिन वलीद की बारगाह में आता है कि जब आप किसी जंग में जा रहे थे तो यहूद नसारा ने, ये हमेशा यहूद नसारा मज़हब इस्लाम के दुश्मन रहे हैं, इन्होंने हमेशा चाहा कि मज़हब इस्लाम को मिटा दें, लेकिन ये मिटा ना सके। इन्होंने जो बरहना औरतों को लगा दिया। इस्लाम पहले भी तक़द्दुस था, जो है अपनी अज़मतों का हामिल था, आज भी हामिल है, लेकिन हमने इस्लाम को समझा कहाँ, हमने इस्लाम को पढ़ा कहाँ, हमने इस्लाम को परखा कहाँ। ना हमने पढ़ा, ना हमारे बच्चों ने पढ़ा, ना हम चाहते हैं हम अपने बच्चों को इस्लाम के बारे में बताएं। हज़रत मोहतरम बरहना औरतों को निकाल दिया। हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा, ए नौजवानों सुनो, इस्लाम के मुजाहिदों सुनो, तुम अपनी नज़र झुका के चले जाओ, ये हसीनाएं होंगी अपने घर की। अब होता क्या है, जो है यहूद व नसारा ये समझ रहे थे कि जो है ये है हमारी नौजवान लड़कियों की तरफ देख के इनका दिल डगमगा जाएगा, ये मजहब इस्लाम से फिर जाएंगे। लेकिन हजरत मोहतरम ऐसा नहीं हुआ, बल्कि हजारों लड़कियां लगी हुई हैं और बरहना है जो है अपने हुस्न को दिखा रही, लेकिन नौजवान वो मुजाहिद इस्लाम निगाहें झुकाकर चले गए, एक बार भी पलट के नहीं देखा और ये बता दिया है लोगों सुनो, तुम हमारे इस्लाम को छीनना चाहते हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ये मजहब इस्लाम किसी और का दिया हुआ नहीं, बल्कि मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ है। हम इस्लाम के खातिर जाने तो दे सकते हैं, लेकिन मजहब इस्लाम को नहीं दे सकते और ना ही मजहब इस्लाम के तक़द्दुस को दे सकते हैं। आज हमारी नौजवान बहनें क्या कर रही हैं कि हिंदू लड़के से मोहब्बत कर रही हैं। तो जरूरी ये है कि अपने बच्चियों को मोबाइल ना खरीदवाओ भाई, मोबाइल मत खरीदवाओ। अभी तो कुछ ठीक ठाक ज़माना, आने वाले 15 साल में ना जाने क्या होगा। और बाकायदा तौर पर हिंदू इन्होंने एक जमात बनाई है कि मुसलमानों की लड़कियों को बहकाया जाए और बाकायदा तौर पर जो है उनको पैसा दिया जाता है और कहा जाता है तुम इनको होटलों में ले जाओ, इनके जो है इनके दिल को बहलाओ और इनसे शादी करो और इनके इस्लाम को पामाल कर दो। अब बताओ, जीते जी उसने मुसलमान हो करके, हर बच्चा हदीसे पाक में है फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, वो अलग बात है उसका बाप उसे यहूदी बनाए, नसरानी बनाए, हदीसे पाक के अंदर है। इसलिए कि जब बच्चा मुसलमान के घर में पैदा होता है तो जब छोटा होता है, जब छोटे होने के बाद जब बड़ा होता है तो देखता है मेरा बाप टोपी लगाकर मुसल्ला बिछा करके जो है नमाज पढ़ रहा है, उठक बैठक लगा रहा है, फिर हाथ उठा करके रब की बारगाह में दुआ
کر رہا ہے، جب بڑا ہوتا ہے اس کے بعد پوچھتا ہے اے ابا جان آپ کس کی جانب نماز پڑھتے، کس کے لیے نماز پڑھتے ہیں اور کہاں اٹھا کر ہاتھ کے دعا مانگتے ہیں؟ تو وہ باپ کہتا ہے بیٹا ہم جو ہے اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ ہی کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں اور اللہ ہی سے اپنے سوالات کو رکھتے ہیں تو اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ جب بچہ مسلمان مذہب اسلام یعنی مسلمان کے گھر میں پیدا ہوتا ہے تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ تم مسلمان ہو بیٹا، تم مسلمان کے یہاں پیدا ہوئے ہو، بلکہ بچہ خود سمجھ جاتا ہے۔ اسی طرح سے ہندو کے یہاں بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس بچے کو بتایا نہیں جاتا ہم ہندو مذہب سے ہیں، بلکہ وہ اپنے طور طریقوں کو دیکھتا، کبھی دیکھتا ہے وہ کبھی بتوں کے سامنے اوم، کبھی کسی کے سامنے، کبھی پیڑ کے سامنے، کبھی پودے کے سامنے، کبھی سورج کے سامنے، کبھی چاند کے سامنے، کبھی جو ہے سمندروں کے موجوں کے سامنے جو ہے اس طرح سے ماتھا ٹیکتا ہے اور کبھی مورتیوں کے سامنے۔ تو وہ بچہ پوچھتا ہے یہ کون ہے؟ تو وہ کہتا ہے یہ میرے معبود ہیں، میرے اللہ ہیں۔ تو اس طرح سے وہ مذہب جو ہے غیر مسلم ہو جاتا ہے اور جو ہے اسلام سے پھر جاتا ہے اور کافر ہو جاتا ہے، مشرکوں میں ہو جاتا ہے اس کا شمار۔ تو حضرات محترم کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مذہب اسلام میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے بتانے کی ضرورت نہیں، بس تربیت دینے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے اس کو اچھی تربیت دی، آپ نے قرآن کا مطالعہ کرنے کے لیے اس کو ہاتھ میں دیا اور اچھے بزرگوں کی کتابیں دی کہ بیٹا یہ موبائل مت لو، موبائل کی عادت مت ڈالو، اور اگر ایم بی ایک دن کے لیے ختم ہو جاتی ہے تو پورا جو ہے ماحول خراب کر دیتے ہیں بچے۔ باپ کو ماں کو ڈلوانی پڑ جاتی ہے ایم بی، کھانا پینا چھوڑ دیتی ہے، بچہ چھوڑ دیتا ہے۔ کاش کہ اسی بات پر کہ آج اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور آپ نے ایم بی ڈلوا دی، موبائل خریدوا دیا، کاش کہ اگر آپ اردو کتاب پکڑوانے پر اسے کہتے پکڑ اس کو پڑھ اور وہ انکار کر دیتا یا منہ پھیر لیتا، پھر اس کے اوپر ڈنڈے آپ چلاتے تو یہ آپ کے لیے بڑا بہتر ہوتا۔ اب جب وہ 18 سال کی ہو گئی، 20 سال کی ہو گئی، 25 سال کی ہو گئی، آپ کے ہاتھ سے نکل گئی، آپ کہہ رہے ہیں میری بیٹی مولانا صاحب میرے ہاتھ سے نکل گئی، کوئی تعویذ بنا دیجیے۔ اللہ اکبر، آپ کا اعتقاد اتنا کمزور ضعیف ہو گیا، اب آپ تعویذ کی جانب بھاگ رہے ہیں۔ ارے آپ اگر مصلی بچھا کے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے یا اللہ میری بچوں کی اچھی تربیت کر، اچھی انہیں شکشا دے، یا اللہ انہیں جو ہے نیک صالح بنا دے اور انہیں ہاتھ میں جو ہے بزرگوں کی کتابیں پکڑاتے تو یہ دن دیکھنے کا نہ ملتا، یہ آپ کو دن کبھی نہ دیکھنے کو ملتا۔ حضرات محترم میں کیا بیان کروں، کیا درد بیان کروں، کتنی نوجوان لڑکی ہیں جنہوں نے اپنی جانیں دے دی ہندو لڑکوں کی وجہ سے، اگر ان کے مطابق اگر شادی نہ کی انہوں نے زہر پی لیا۔ یہ جو ہے یہ برائیاں عام ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ حضرات محترم میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس برائی سے بچنے کے لیے آپ اپنے بچوں کو کم سے کم 3 باتیں ضرور سکھاؤ۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ دیر تو نہیں ہو رہی؟ اگر دیر ہو رہی تو بتا دینا، چونکہ میں تو یہیں کا ہوں، ختم کر دوں گا اور 2 منٹ کا راستہ ہے، چلا جاؤں گا، ہے کہ نہیں؟ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلو علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو حضرات محترم اپنے بچوں کو 3 باتیں سکھاؤ۔ ایک تو اپنے نبی کی محبت ان کے دل میں ڈال دو، اور دوسری بات اپنے نبی کی آل کی محبت ان کے سینے میں ڈال دو، اور تیسری بات قرآن مقدس کی ان کے سینے میں محبت ڈال دو۔ اور یہ میرا دعویٰ ہے کہ جس گھر میں قرآن پڑھا جائے گا اس میں کبھی بلائیں اور مصیبتیں نازل نہیں ہوگی۔ جن بچوں نے قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کی یا جن گھروں میں قرآن کثرت سے پڑھا گیا، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، وہ گھر کبھی برباد نہیں ہو سکتا، عزت اس گھر کی کبھی پامال نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کو قرآن کا عادی بنایا، قرآن پڑھنے کا آپ نے جو ہے تاکید کی کہ بیٹا قرآن پڑھو، قرآن کا مطالعہ کرو، اس کا ترجمہ پڑھو، جو ہے اس میں کیا ہے سورہ نبا پڑھو۔ اگر کوئی بھی بچہ سورہ نبا پڑھے گا اور جو ہے اس کا ترجمہ سنے گا، پڑھے گا یا اس کو دیکھ لے گا، میں سمجھتا ہوں اس کا روٹا روٹا کھڑا ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ حضرات محترم میں آپ کو ایک حکایت بیان کروں کہ دیکھو خشیت الہی اگر سینے میں ہوگا، اگر خوف ہوگا تو پھر انسان گناہوں کی طرف اس کا دل نہیں لگے گا، بلکہ ہمیشہ اس کا دل اچھائی کی جانب لگے گا۔ حضرت منصور بن عمار بغداد معلیٰ کے اندر آپ گلیوں سے گزر رہے تھے تو رات کی تنہائی میں 3 بجے 3:30 بجے منبر و محراب سے مکان سے ایک آواز آ رہی، یا اللہ تو خالق ہے، تو مالک ہے، میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اور یہی وقت ہے صحیح معنوں میں اللہ کے حضور رونے اور گڑ گڑانے کا۔